अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों कारी मेरे अजीज़ों, मैं इफ्तिखार फ़ी प्यारे पाकिस्तान के खूबसूरत जन्नत नज़ीर कश्मीर से, जी हाँ, मीरपुर में दाखिल हो चुका हूँ। पीछे बाब सुल्तान है और ये देखें, ये पीछे मेरे मंगला डैम की दीवार है। और कश्मीर में मीरपुर में आकर मैं यहाँ की चीज़ें ज़रूर दिखाऊँगा, लेकिन पहले हम जाएँगे खड़ी शरीफ और मोहब्बत करने वाले एक बहुत बड़े आशिक के दरबार पे हाज़िरी देंगे, मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के। आए मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ। सूफिया कराम से मोहब्बत करने वालों के लिए आज का वीडियो निहायत अहम है। आज आप मियाँ मोहम्मद बख्श के रोज़े के वो हिस्से देखेंगे जो आज से पहले आपकी नज़रों से पोशीदा थे, इसलिए आज का वीडियो पूरा देखिएगा। मीरपुर से तकरीबन 9 किलोमीटर शहर से दूर है खड़ी शरीफ, जी हाँ, जहाँ मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का मज़ार शरीफ है। और मियाँ साहब को रूमी कश्मीरी कहा जाता है, जिस तरह मौलाना रोम है कोनिया तुर्की में, तो इसी तरह शायरी में तसव्वुफ़ में मियाँ मोहम्मद बख्श का मकाम रूमी कश्मीरी का है। और बड़ा खूबसूरत एक मोड़ है जहाँ मैं रुका हूँ। मेरे पीछे पहाड़ है और दूर मेरे दाएं जानिब अगर आप देखें तो एक आबी रास्ता भी गुज़र रहा है। तो आए चलते हैं खड़ी शरीफ मियाँ मोहम्मद बख्श के दरबार पे। मेरे अज़ीज़ो क़ारिब, ये खूबसूरत हसीन वादियाँ और ये बलकाती सड़क आपको ले जाएगी उस आशिक के दरबार पर जो अल्लाह, उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके उम्मतियों से बेतहाशा मोहब्बत किया करता था, अल्लाह के बंदों की खिदमत किया करता था। जी हाँ, उनका नाम था मियाँ मोहम्मद बख्श, जो पंजाबी ज़बान के सूफ़ी शायर थे, बाअमल सूफ़ी थे, अल्लाह के बंदों से ख़ुसूसी मोहब्बत फरमाया करते थे। उनके मसलों को हल करना और लंगर खिलाना सरकार का महबूब अमल था। आपकी शाहकार किताबों में सैफुल मलूक नज़म, जो कि एक तवील नज़म है जिसका असली नाम सफ़र इश्क है, मगर मारूफ नाम सैफुल मलूक व बदियुल जमाल है। दीगर कुतुब में तोहफ़ा मीरा करामात गौसे आज़म, तोहफ़ा रसूलिया मौजज़ात जनाब सरवर कायनात, हिदायत मुस्लिमीन, गुलजार फ़कीर, नीरंग इश्क, सोनी महिवाल, किस्सा मिर्ज़ा साहिबा, से हरफी सस्सी पुन्नू शामिल हैं। फंस गई जान शिकंजे अंदर जूं वेलन विच गन्ना, रोनू को अज रवे मोहम्मद जे रवे ते मन्ना। आएँ आपको लेके चलते हैं उस अजीम सूफ़ी के मज़ार पर जो मोहब्बत बांटता रहा और मोहब्बत का प्रचारक रहा। मियाँ साहब के दरबार पर हमारा इस्तकबाल मीरपुर की बड़ी अहम और समाजी शख्सियत डॉक्टर ताहिर ने किया अपनी टीम के साथ। डॉक्टर ताहिर के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि ये एक डायलिसिस सेंटर चलाते हैं जो गरीबों का फ्री इलाज करता है। दीगर सूफिया अकराम की तरह मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार को भी वक्त के मसनद नशीन की मुखालफत का सामना रहा, लेकिन आज उनके मज़ार से मुलिका कब्रिस्तान में दफन होने के लिए लोग बड़े बड़े लोगों की सिफारिशें करवाते हैं ताकि यहाँ दफन हो सकें। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब के आबा अजदाद का ताल्लुक़ गुजरात से था और आपका ताल्लुक़ है गुज्जर फैमिली से है। और उनके आबा अजदाद बहुत पहले यहाँ खड़ी शरीफ शिफ्ट हो गए थे और मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार जो हैं वो खड़ी शरीफ में पैदा हुए और अपनी इब्तदाई तालीम भी यहीं से हासिल की। रमज़ों को समझने वाले, ध्यान लगाकर ज्ञान की मंजिल को पाने के ख्वाहिशमंद, दर्दमंद दिल रखने वाले जब मियाँ साहब का कलाम पढ़ते हैं तो फिर वो दिल से रोते हैं और मोहब्बत बांटते हैं। मियाँ साहब चाहते थे कि उनका कलाम जब भी पढ़ा जाए तो सही तलफ़ुज़ और सही अदायगी के साथ पढ़ा जाए। इसी सिलसिले में आप फरमाते हैं कि करे सवाल फ़कीर मोहम्मद पढ़ने वाले ताईं, रौनक खड़ी न शेर मेरे दी नाल अदा सुनाई, सच पसट्टा करके पढ़िया लज्जत कुछ ना रहिंदी, जिस दे बेटे नू कोई मारे कि उस दी जिंद सहेंदी, दुश्मन वांग दिसे ओ सानू जे को बैत तरोड़े, बेटे नाजुक लाल सुंदर दे एवें कन मरोड़े। मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के बारे में हम सब जानते हैं कि सरकार ने तसव्वुफ़ को एक नई जहत बख्शी
شاعری میں حضرت انسان کو اس کی تکالیف کا درس دیا، راستہ بتایا اور بندے کو اللہ سے ملا دیا. اور سرکار کا سارا کلام بہت بڑا کلام ہے، لیکن ایک جو میرے دل کے بہت قریب ہے اور وہ ہے کہ نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہیں پایا، ککر تے انگور چڑھایا ہر گچھا زخمایا. یہ بڑے لوگ دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں. اب مجھ جیسوں کا کام ہوتا ہے کہ کھوج لگائے اور وہ کشید کی ہوئی بات حاصل کرے زندگی میں جو یہ کہہ جاتے ہیں. مثال کے طور پہ میاں محمد بخش سرکار نے فرمایا کہ جو کچھ ہٹی اندر ہووے او یو دوے بیچارہ کتھوں لے آوے لال محمد کو لے ویچن والا. یہاں بھی سرکار نے ایک ایسے شخص کو رعایت دینے کی کوشش کی ہے یا درس دیا ہے کہ ایک شخص جو کڑوا ہے وہ کڑوا ہی بولے گا، ایک شخص جو برا ہے وہ برا ہی بولے گا. وہ اس کے دل کی ہٹی میں جب برائی ہے تو جب وہ بولتا ہے تو اس کے منہ سے بھی برائی نکلتی ہے. تو در حقیقت میاں صاحب آپ کو زندگی کو سمجھنے کا آسان ترین راستہ فراہم کرتے ہیں. اور آج میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ میں کھڑی شریف میں سرکار کے روزے پر حاضر ہوا. میاں محمد بخش سرکار میڈیٹیشن کے لیے یعنی غور و فکر کے لیے اور عبادت کے لیے ساری رات ایک غار میں گزارا کرتے تھے، جس کو آج کے لوگوں نے چلہ گاہ کا نام دے دیا ہے. اور میری خوش نصیبی یہ ہے کہ اس چلہ گاہ کا دروازہ میرے لیے آج کھول دیا گیا. سرکار کی چلہ گاہ ہے اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہو رہا ہے کہ یہاں کا تالا میرے لیے کھلوا دیا گیا ہے. اور آئے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں نیچے چلہ گاہ میں جہاں سرکار چلہ فرمایا کرتے تھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. یہ ایک مصلی ہے، یہاں آپ نفل ادا کر سکتے ہیں، عبادت کر سکتے ہیں. اور سرکار کا جو مصلی ہے وہ یہ ہے. دوستو یہ ایک چلہ گاہ ہے، سرکار یہاں بیٹھ کر مراقبہ فرمایا کرتے تھے، عبادات کیا کرتے تھے. اور میں اس وقت یہاں موجود ہوں اور یہ ہوا کے لیے یہ ایک چھوٹی سی جگہ بھی ہے. اور یہ یہاں کے لوگوں کی محبت کے انہوں نے یہ چلہ گاہ میرے لیے کھولی. اور اللہ ہم پر، آپ پر، ہم سب پر اپنا خاص کرم اور رحم فرمائے. پیرا شاہ غازی سرکار، جن کو ہم دمڑی والی سرکار کے نام سے بھی جانتے ہیں، میاں محمد بخش سرکار کے پیر و مرشد. دوستو ہمارے پاس موجود ہیں ڈاکٹر زبیر احمد قاضی صاحب، پی ایچ ڈی ہیں، فلاسفر ہیں. میاں صاحب کے کہنا چاہیے کہ خادموں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب سے کچھ بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سیف الملوک جو ہے مختلف ناموں سے، مختلف حوالوں سے کتنی زبانوں میں لکھی گئی اور کتنے 100 سال سے لکھی جا رہی ہے؟ سیف الملوک جو ہے یہ الف لیلہ کی داستان ہے، ہزار داستان جسے کہتے ہیں. کچھ محققین کہتے ہیں کہ یہ فارسی سے ادھر گئی ہے، کچھ کہتے ہیں عربی سے آئی ہے، لیکن ہمارے پاس جو زیادہ ہے سورس وہ عربی ہے. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں خود فرمایا ہے، لکھتے ہوئے سورسز کے ماخذ بتائے ہیں کہ میں نے 4 کتابیں اکٹھی کی ہیں، ہندی بھی ہے، فارسی بھی ہے، عربی بھی ہے. اور آپ کا شعر ہے جس کا مصرع ہے 4 کتاباں دی کہ شادی ایک ہندی کر جوڑی. یہ قصہ آپ سے پہلے بھی لکھا ہے، جو میاں صاحب سے پہلے مولوی لطف بہاولپوری انہوں نے سیف النامہ کے نام سے لکھا. کہانی یہی ہے، لیکن میاں صاحب چونکہ صوفی تھے، آپ کے ہاتھ میں جو چیز آئی آپ نے اس کو کمال کر دیا. ایک ہنر سے آپ نے اس کو، وہ شاعری کو آپ نے ایک میسیج انسانوں کے لیے بنا دیا. اور یہ جب تک انسانیت ہے تب تک یہ کہانی زندہ رہے گی. دانش مندو سنو تمامی عرض فقیر کریندہ، آپے جے کوئی چنگا ہوئے سب نو بھلا تکیندہ. تک تک عیب نہ کردے باندے چنگے لوگ کدائیں، نکتہ چینی فتنہ دوزی پلیاں دا کم نائیں. واہ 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 واہ. صوفیہ کرام ہمیشہ منع کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر عیب تلاش کرنے ہیں تو اپنی ذات میں، اور اگر خوبی دیکھنی ہے تو سامنے والے کی بات میں دیکھو. تو ڈاکٹر صاحب نے جو شعر سنایا اس میں میاں محمد بخش صاحب نے یہی فرمایا ہے کہ لوگوں کے عیب
मत देखें कज्जो उन्होंने, क्योंकि अल्लाह ताला सत्तारुल अयूब है। बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं जो मैं आपको बताने लगा हूँ। मियाँ बहावल बख्श मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के बड़े भाई, और इन्होंने तहरीक दी थी मियाँ मोहम्मद बख्श साहब को सैफुल मलूक लिखने के लिए। मेरे अज़ीज़ो क़ारिब, मैं आपको बताऊँ कि मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार का रोज़ा मुबारक अब तो बहुत वसी कर दिया गया और इसमें तोसी कर दी गई है, लेकिन ये जो जंगला आप देख रहे हैं और ये एक महराब है, ये छोटी सी मस्जिद थी मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के दौर की, और इसको अब इस मस्जिद की जगह वो मस्जिद बना दी गई है और उसमें बड़ी गुंजाइश है, हज़ारों नमाजी नमाज़ पढ़ सकते हैं। लेकिन इसका एक तावीज़ बनाकर एक जंगला लगाकर इसको छोड़ दिया गया ताकि ये रिकॉर्ड रहे कि मस्जिद यहाँ थी। इतनी छोटी सी मस्जिद में सरकार इबादत फरमाया करते थे, और कितनी छोटी मस्जिद से कितनी बड़ी शख्सियत ने जन्म लिया, और सरकार के बाद आने वाले यहाँ पर इबादत भी करते रहे और चौकी भरते रहे। करते अंगूर चढ़ा हर डॉक्टर साहब ने राजा अख्तर साहब से मुलाकात करवाई। दरवेश सिफ्त आदमी हैं, और मियाँ मोहम्मद बख्श साहब की सैफुल मलूक और दीगर किताबें ये मुझे तोहफ़तन दे रहे हैं, और मैं इनका बेहद मशकूर हूँ। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे जी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह। आइए आपको सरकार का हुजरा मुबारक दिखाते हैं, जहाँ पैदा हुए, ज़िंदगी गुजारी और आराम फरमाया करते थे। मेरे अज़ीज़ो क़ारिब, मैं इस वक्त मौजूद हूँ, ये देखें हुजरा डेवड़ी मुबारक हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब, और मैं भी आपको हुजरे में भी लेके चलूँगा। लेकिन ये जो दरख्त है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये बरना का दरख्त है, और इसके बारे में एक बहुत बात मशहूर है कि जिथे होवे बरना उथे सब ने की करना। और ये बरना के दरख्त ये देखें इस तरफ भी लगे हुए हैं, और इस तरफ अगर आएँ तो ये देखें, और ये देखें ये दरख्त यहाँ जो लगाए गए हैं, मैं आपको बताऊँ यहाँ काफ़ी बरना के दरख्त है। और कहा यह जाता है कि इन दरख्तों की उम्र बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार ने अपने हाथों से इन दरख्तों को लगाया था। ये बरना के दरख्त हैं, और ये सारे के सारे दरख्त जो हैं ये कहते हैं कि मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने अपने हाथों से लगाए थे। और बरना के दरख्त की क्वालिटी मैं आपको बताऊं, वो ये है कि बरना का दरख्त जहाँ भी उगेगा वहाँ पर सांप पैदा नहीं होता। जी हाँ, बरना का दरख्त के बारे में कहते हैं कि जहाँ ये लगा दिया जाए तो वहाँ सांप पैदा नहीं होता, क्योंकि मियाँ मोहम्मद बख्श साहब जब इस इलाके में आए तो यहाँ सांप बहुत ज़्यादा थे, और आए दिन सांप किसी को डस लिया करते थे और उसकी मौत वाक़या हो जाती थी। तो फिर मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने बरना के यहाँ दरख्त लगाए। आए मैं आपको लेकर चलता हूँ अंदर, और उनका हुजरा भी दिखाता हूँ और डेवड़ी भी दिखाता हूँ। ये जो अब मैं आपको दिखाने लगा हूँ हुजरा मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह का, ये मेरा ख्याल शायद आपने कभी देखा नहीं होगा। मेरे साथ आइए, मैं आपको दिखाता हूँ मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार का हुजरा और उनके ज़ेर इस्तेमाल रहने वाली चीज़ें। जी हाँ, ये है जी वो हुजरा, ये वो कमरा जहाँ वो रहते थे। ये मिट्टी का सारा वैसे ही है, लिपाई, ये दीवारें उस वक्त की हैं, छत बदल दी गई है। ये है वो चारपाई जो मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के ज़ेर इस्तेमाल रही। इसके सिर्फ चादरें और कपड़े, ये जो तकिया है उसकी वो बदला गया है। दूसरी चारपाई ये है, ये तख्तनुमा है, और इसके पाए वही हमारा जो एक पंजाब का एक स्टाइल है। और ये कूज़ा है जो हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श के ज़ेर इस्तेमाल रहा। आप देखें ये कूज़ा जो है, इसको ऊपर से दिखाएं, ये कूज़ा उनके ज़ेर इस्तेमाल रहा। और इसके बिल्कुल साथ ही घड़ा है, ये घड़ा भी मियाँ मोहम्मद बख्श सरकार के ज़ेर इस्तेमाल रहा। और ये है वो
یہ ہے جائے نماز، جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت خستہ حال اس لیے ہو گئی. یہ دراصل لیدر کی تھی شاید، جو کہ خراب ہو گئی ہے، اور یہ ان کے گھر کی چوکھٹ تھی دروازے کی، جس کو یہاں رکھ دیا گیا ہے. اور یہ وہ جگہ جہاں آگ جلا کر کھانا بھی پکایا جا سکتا ہے اور دیگر حوالوں سے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو یہ لکڑی، یہ سارا یہ اسی وقت کا، یہ شتیر جو ہے آج تک خراب نہیں ہے، کیونکہ میں خیال شاید دیار کی لکڑی ہوگی. اور یہ آپ اگر دیکھیں تو یہ وہ حجرہ ہے جہاں میاں محمد بخش عبادت فرمایا کرتے تھے. تو دیکھیں یہ سارا کچا ہے، اوپر لینٹر ڈال دیا گیا، لیکن اس کی دیواریں وہ ہیں. یہ لکڑی اس وقت کی پرانی لکڑی ہے، اور چھوٹا سا یہ کمرہ ہے. اور یہ ہے جائے نماز، جس جائے نماز پر میاں محمد بخش نماز پڑھا کرتے تھے. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو شاید اس سے پہلے آپ نے نہیں دیکھی ہوں گی. یہ حجرہ جس کو پریزرو کر لیا گیا ہے، اور یہ محکمہ اوقاف کے انڈر ہے، زیر نگرانی ہے. میاں محمد بخش سرکار کے ہاں جہاں روحانیت پائی جاتی ہے، وہاں میاں صاحب نے رشتوں کی مضبوطی اور پائیداری کے لیے بڑا کام کیا. آپ فرماتے ہیں کہ باپ مرے سر ننگا ہوندا، بھائی مرے کنڈ خالی، ماواں باج محمد بخشا کون کرے رکھوالی. تو اس میں میاں صاحب نے یہ ماں باپ اور بھائی کے تینوں کے رشتوں کی جو اہمیت بیان کی ہے، یہ ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کا مطمع نظر صرف روحانیت اور اس کے ساتھ ساتھ انسانوں کے اندر انسانی رشتوں سے محبت پیدا کرنا تھا، جو کہ ایک بہت عظیم جذبہ ہے ہم انسانوں کے لیے، جو میاں صاحب ابھارتے رہے. دوستو، جب آپ میاں صاحب کے یہاں آئیں گے تو یہاں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو علاقائی اور روایتی پکوان ہیں وہ نہ ہوں. پکوڑے بھی ہیں، چپس بھی ہیں، یہ نان ہے تلا ہوا، یہ جلیبیاں ہیں اندر سے. یہ جب آپ بابا بلے شاہ سرکار کے جاتے ہیں تو وہاں بھی آپ کو ملتے ہیں. 2 طرح کی جلیبیاں بھی ہیں، میسو بھی ہے، اور یہ دیکھیں یہ دال ہے، اور یہ جو ہے مکھانے ہیں، اور یہ لاہوری پوڑا اس کو کہہ رہے ہیں، اور یہ لڈو بھی ہیں یہاں. اور یہ بڑی مارکیٹ ہے پیچھے، آپ دیکھیں یہاں سے آپ خریداری بھی کر سکتے ہیں اپنے بچوں کے لیے اور اپنے لیے. اور یہ روایتی ہے، جب بھی آپ کسی شرائن پہ جائیں، کسی درگاہ پہ جائیں، تو آپ کو اس طرح کی دکانیں ضرور ملتی ہیں جہاں یہ والے پکوان ملتے ہیں. میاں صاحب وقت کے فرعونوں کے لیے فرماتے ہیں، اچا نہ رکھایا جس نے چلے دے وچ سڑیا، نیواں ہو کے لنگ محمد لنگ جائیں گا اڑیا. میاں صاحب اس شعر میں بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا رحیم ہے، کتنا کریم ہے. فرماتے ہیں کہ ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھن دیون دیس نکالا، لکھ گناہ میرا اللہ ویکھے تیو پردے پاون والا. پھر وہ لوگ جو اپنی مرضی کے وقت پر نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنی محنت کے، ان کے لیے میاں صاحب نے فرمایا کہ مالی دا کم پانی دینا پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے. روح درود گھنن سب جاسن آپو اپنے گھر نو، تیرا روح محمد بخشا تکسی کیڑے در نو. بس میرا کچھ وس نہ چلدا کی تساڈا کھونا، لسے دا کی زور محمد نس جانا یا رونا. دنیا تے جو کم نہ آیا اوکھے سوکھے ویلے، اس بے فیض سنگی کولوں بہتر یار اکیلے. آسے آسے عمر گزاری جھلے خار ہزاراں، مالی باغ نہ ویکھن دیندا آئیاں جد بہاراں. جس یاری وچ لالچ ہووے کدے او توڑ نہ چڑھدی، چادر لیرو لیر محمد کنڈیاں نال جو اڑدی. آما بے اخلاصاں اندر خاصاں دی گل کرنی، مٹھی کھیر پکا محمد کتیاں اگے ترنی. دنیا اتے کون امن وچ ہر کوئی دکھیارا، بے وفا سنسار محمد ٹھگ بازاری سارا. جس دلے وچ عشق نہ رچیا کتے اس تو چنگے،
मालिक दे घर राखी कर दे, साबर भुखे नंगे। हम आज के दौर में देखते हैं कि जायदाद का मामला हो या कारोबार का, भाई भाई का दुश्मन हो जाता है, लेकिन मियाँ साहब इन्हीं रिश्तों की मजबूती के लिए फरमाते हैं कि भाई भाइयां दे दर्द वंडांदे, भाई भाइयां दियां बावां, बाप सरां दे ताज मोहम्मद ते मावां ठंडियां छावां। ये जो कहा जाता है कि मावां ठंडियां छावां, ये भी जुमला अख़ज़ किया गया है मियाँ मोहम्मद बख्श साहब की शायरी से। दोस्तों, मैंने खड़ी शरीफ से मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का रोज़ा मुबारक आपको दिखाया। दरबार आलिया की बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी ऐसी बातें जो आपने पहली बार सुनी होंगी। मुझे इजाज़त दीजिए खड़ी शरीफ से, और इसी तरह मैं अल्लाह के वलियों के दरबारों पर जाता रहूँगा और आपको दिखाता रहूँगा उनके मज़ारात, उनके रोज़े, और ज़िक्र करता रहूँगा उनकी तालीमात का। अल्लाह में आसानियत अता फ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ़ अता फ़रमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़े बड़े बादशाहों के मकबरे देखे, वहाँ पर वीरानी के डेरे ही देखे हैं। फ़कीरों के दरबारों पर सख्त तरीन गर्मी के बावजूद चहल पहल और रौनक ही देखी। अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करने वालों के दर अल्लाह हमेशा आबाद रखता है।